तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। मैं हूँ आपकी मेजबान रुबा मुबशर और आप सुन रहे हैं और देख रहे हैं प्रोग्राम सेहत की बात वेरिक के साथ। ख़वातीन हज़रात, इस प्रोग्राम में हम ज़हनी अमराज के हवाले से बात करते हैं। हम कोशिश करते हैं कि हम लोगों को आगाह करें कि किस तरह से हम अपनी और दूसरों की जिंदगियां बेहतर बना सकते हैं, किस तरह से हम इस माशरे को बेहतरी की राह पर गामजन कर सकते हैं। आज मेरे साथ डॉक्टर नासिर सैयद खान मौजूद है, एक बार फिर से एसोसिएट प्रोफेसर एंड डायरेक्टर फैकल्टी डेवलपमेंट डिपार्टमेंट ऑफ साइकाट्री क्वींस यूनिवर्सिटी कनाडा से इनका ताल्लुक है। और चूंकि 10 अक्टूबर को जो है वो मेंटल हेल्थ डे, वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे जो है वो ऑब्जर्व किया जाता है। और इस बार मेंटल हेल्थ का जो इस पूरे दिन का जो थीम था वो था कि ज़हनी अमराज जो है जिन लोगों को होता है, इट्स नॉट जस्ट अबाउट वन इंडिविजुअल, इट्स अबाउट एवरीवन। तो मेंटल हेल्थ फॉर एवरीवन इस साल का जो थीम था उसके हवाले से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने FM 100 को वक्त दिया। वालेकुम अस्सलाम रुबा, थैंक यू वेरी मच, और अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वेल डॉक्टर साहब, जिस तरह हम लोग बात कर रहे हैं, आज मेंटल हेल्थ डे जो है वो अभी गुजरा और इसका थीम जो है वो इस बार मुझे बड़ा अट्रैक्ट किया। सो इस थीम को किस तरह से आप वजाहत करेंगे उन तमाम लोगों के लिए जो इस वक्त हमें देख रहे हैं और सुन रहे हैं? ज़हनी सेहत सबके लिए, ये इस साल की थीम थी। थीम का मकसद ये है कि हर शख्स जो इस दुनिया में मौजूद है, अमीर है, गरीब है, औरत है, मर्द है, बच्चा है, ज़हनी सेहत सबके लिए हर इंडिविजुअल का एक राइट है और जो उसको मिलनी चाहिए। ज़हनी सेहत से मुराद सिर्फ ये नहीं कि वो बीमारी ना हो, बल्कि ज़हनी सेहत से मुराद ब्रॉडर सेंस में खुशी, सिक्योरिटी और सेंस ऑफ कंफर्ट है, जिसमें इंसान अपनी जिंदगी को भरपूर तरीके से गुजार सकता है। और भरपूर तरीके से गुजारने का मकसद ये है कि आप एज इंडिविजुअल अपने घर में, अपने माहौल में और अपने इर्द गिर्द काम करने में हर जगह पे एक भरपूर कंट्रीब्यूशन कर सकें। इसी थीम को लेकर आगे चला गया है, ज़हनी सेहत सबके लिए। ऑलराइट डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि हम जब ज़हनी सेहत के हवाले से बात करते हैं तो अगर हम जो है दुनिया भर में देखें तो बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस होते हैं जो बार बार ये हैमर कर रहे होते हैं सोसाइटी में कि मेंटल हेल्थ इंपॉर्टेंट है। जिस तरह बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में साइकोलॉजिस्ट या साइकाट्रिस्ट के साथ जो है वो उनको ऑन बोर्ड रखा जाता है। उसके अलावा जो एम्प्लॉयज होते हैं उनको फ्रीक्वेंटली उन पर एक चेक रखा जाता है कि आया उनकी मेंटल हेल्थ स्टेबल है कि नहीं। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली अभी ये चीजें जो है उस तरह से इम्प्लीमेंट नहीं हो रही या ये कॉन्सेप्ट बहुत कम है। तो किस तरीके से हम लोग आहिस्ता आहिस्ता ये मेक श्योर कर सकते हैं कि हमारे माशरे की बका के लिए हम इंडिविजुअल लेवल पर काम करें और लोगों की मेंटल हेल्थ पर तवज्जो दें? रुबा, इसमें सबसे जरूरी चीज ये है कि जो मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनको एक मुआशरे में एक अप्रोप्रिएट पोजीशन मिल जाए। मसलन आप किसी भी डेवलपिंग कंट्री में देखें तो वहां पे साइकाइट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट और मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल की तादाद इंडिविजुअल्स के हिसाब से होती है, पॉपुलेशन के हिसाब से होती है। सो हर 10,000 लोगों के ऊपर के साथ एक साइकाइट्रिस्ट, एक साइकोलॉजिस्ट, एक मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल एसोसिएटेड है। पाकिस्तान में इसके बरक्स है। यहाँ पे किसी भी जगह पे साइकाइट्रिस्ट, साइकोलॉजिस्ट और मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल को इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती, ना सरकारी लेवल पे ना गैर सरकारी लेवल पे। अगर सरकारी लेवल पे ये काम नहीं भी हो रहा तो प्राइवेट लेवल पे ये काम जरूर हो सकता है। स्कूलों में, कॉलेजों में, अपने इर्द गिर्द आप देखें माहौल में जहां भी लोग अवेलेबल हैं, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, खासतौर पे मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, वहां पे अगर साइकोलॉजिस्ट, साइकाइट्रिस्ट, काउंसलर्स या मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स को एंगेज किया जाए तो कहते हैं कि जी अर्ली डिटेक्शन बेटर प्रोग्नोसिस। जितनी जल्द हम इन मसाइल को असेस कर लेंगे, देख लेंगे, उतनी जल्दी हम ठीक कर लेंगे। और ये ज्यादातर चीजें अवेयरनेस से क्रिएट होंगी। आप मैं जब सब मिलकर इस चीज को अंडरस्टैंड करेंगे तो चीजें बेहतर होंगी। ऑलराइट, टू ऑल द पीपल आउट देयर जिन्होंने हमें अभी अभी ज्वाइन किया है, मैं उन तमाम लोगों को बताती चलूं कि यूर ट्यून इनटू द प्रोग्राम सेहत की बात वेरिक के साथ। मेरे साथ डॉक्टर नासिर सैयद खान मौजूद हैं और आज हम बात कर रहे हैं ज़हनी अमराज
ذہنی مرض جو ہے وہ کسی کو بھی لاحق ہو سکتا ہے، اور سب جو ہے یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ وہ اس کی بہتری کی طرف جائیں، وہ اپنی زندگی بہتر طریقے سے گزاریں اور سکون سے گزاریں. یہ جو مینٹل پیس ہے دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جس طرح ہم لوگ جو ہے وہ میں نے ایک یہ بھی ٹیسٹ دیکھا ہے کہ ہم لوگ بہت زیادہ پیسے خرچ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک اچھا لباس ہو. ہم لوگ بہت زیادہ پیسے خرچ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم اچھے ریسٹورینٹ میں جا کر جو ہے وہ ڈائن ان کریں. اس کے علاوہ اچھی گاڑی، اچھا گھر، اچھا انٹیریئر، یہ سب جو ہے ہماری خواہش ہوتی ہے. لیکن کہیں نہ کہیں کیا وجہ ہے کہ ہم مینٹل ہیلتھ پر ایک تو توجہ نہیں دیتے، دوسری بات کہ اگر ہمیں مینٹل ہیلتھ پر پیسے انویسٹ کرنے پڑ جاتے ہیں تو ہم اوور لک کرتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ شاید فیس بہت زیادہ ہے ڈاکٹر کی یا کنسلٹنٹ کے پاس اس لیے نہیں جانا. اینڈ سیم رویہ جو ہے ہم کتابوں کی طرف بھی رکھتے ہیں کہ کتاب ہمارے لیے مہنگی ہے لیکن 1500 روپے کا پیزا جو ہے وہ سستا ہے اور وہ تو ہمیں جو ہے وہ بہت سارے لگژریز کے ساتھ مل رہا ہے. تو یہ کیوں ہے ہمارے ذہنوں میں یہ سارے دیکھیں جنرلی ہمارے معاشرے کی تھیم جو ہے وہ بدلتی چلی جا رہی ہے. دیکھیں اچھا کھانا، اچھا لباس، اچھی گاڑی، اچھا گھر ہر شخص کا ڈیفینیٹلی ایک بیسک رائٹ ہے، ہیومن رائٹ ہے اور ہونا چاہیے. ہر شخص کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ ان سب چیزوں کو انجوائے کرے، لیکن اس کو انجوائے کرنے کے لیے آپ کی ذہنی صحت کا صحیح ہونا ضروری ہے. میں اکثر یہ مثال دیتا ہوں کہ ایک شخص جو دن بھر مزدوری کر کے اپنے بچے کے لیے شاید 10 روپے کی مٹھائی کا ٹکڑا لے کے گھر جا رہا ہو سائیکل کے اوپر، وہ دنیا کا خوش ترین انسان ہو. اور ایک شخص جو اربوں روپے کی رولز رائس میں بیٹھا ہوا اپنے کروڑوں روپے کے کاروبار کے بارے میں سوچ کے دکھی ہو، وہ شاید دنیا کا سب سے زیادہ دکھی انسان ہو. سو خوشی اور غمی، دکھ اور جو بھی ہمارے مختلف ایموشنل ریاکشنز ہیں وہ سب ہمارے ذہن میں ہیں، ہمارے دماغ میں ہیں. اگر ہم دماغی طور پہ، ذہنی طور پہ صحت مند ہیں تو یہ دنیا کی ساری آسائشیں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اور یہ بڑی بڑی چیزیں ہمیں خوشی محسوس کروائیں گی. لیکن اگر ہماری ذہنی صحت ہی ٹھیک نہیں ہے تو یہ ساری چیزیں ہونے کے باوجود ہم اس ذہنی کیفیت میں اور اذیت میں مبتلا رہیں گے جب ہم ان چیزوں کو انجوائے نہیں کر سکیں گے. سو ہو سکتا ہے کہ 100 روپے کا پیزا بہت زیادہ خوشی دے دے اور ہو سکتا ہے کہ 1 لاکھ روپے کا کسی بڑے ریسٹورنٹ میں کھانا آپ کو مزہ نہ دے. یہ سارا کے سارا آپ کی ذہنی صحت پہ منحصر ہے، اور اگر ہم اس کو امپورٹنس دیں تو یہ ہمارے لیے بہتری ہے. لیکن اگر ہم امپورٹنس نہ دیں تو آبویسلی یہ چیزیں کمپلیکیٹ ہوتی ہیں. پھر نہ آپ کا کام کرنے کو دل کرے گا، نہ کھانا کھانے کو دل کرے گا، نہ دوستوں سے ملنے کو دل کرے گا. بس اندھیرا اور اندھیرا اور اندھیرا، یہی ذہنی بیماریوں کی نشاندہی کرتی ہیں چیزیں. Alright, ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز جو کہ میں نے پچھلے کچھ عرصے میں نوٹس کی ہے، ہم لوگوں کے ہاں پاکستان میں ایک کانسیپٹ یہ ہے کہ اگر آپ نے انٹرٹینمنٹ کی آپ بات کریں تو زیادہ سے زیادہ آپ کی انٹرٹینمنٹ یہ ہوتی ہے کہ آپ کھانا کھا لیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یا انٹرٹینمنٹ اگر کچھ ہے تو مووی دیکھنا ہے، اس کے علاوہ کوئی انٹرٹینمنٹ نہیں ہے. سیکنڈلی ہر کوئی جو ہے وہ فینسی ریسٹورینٹ میں بیٹھ کے کھانا نہیں کھا سکتا، ہر کوئی جو ہے وہ 2 سے 3 ہینگ آؤٹ افورڈ نہیں کر سکتا. اینڈ ایون ایک 500 روپے کی جو ٹکٹ ہے وہ بھی ہر اسٹوڈنٹ افورڈ نہیں کر سکتا. تو جب انٹرٹینمنٹ آؤٹ لیٹس ہی بہت کم ہے تو فرسٹریشن آٹومیٹکلی بڑھے گی، مینٹل ہیلتھ آٹومیٹکلی خراب. تو کس طرح سے آپ بینگ اے پروفیشنل ایڈریس کریں گے کہ ہم انٹرٹینمنٹ کے آؤٹ لیٹس بنائیں؟ دیکھیں ربا، بات پھر وہی ہے کہ مینٹل ہیلتھ ضروری ہے اور اچھی ذہنی صحت کے چند اصول ہیں. مثلا سب سے پہلا اصول تو یہ ہے کہ نشہ کسی بھی قسم کا آپ کی صحت اور ذہنی صحت کے لیے بہت خراب ہے. سو ہمیں نشے سے پرہیز کرنا ہے. اچھی غذا کا مراد یہ نہیں ہے کسی مہنگے لیوش ریسٹورنٹ میں کھانا کھانا. اچھی غذا سے مراد یہ ہے کہ وہ غذا جو ہماری ذہن کی اور جسم کی نشو و نما کے لیے ضروری ہے، جس میں دودھ، انڈا، پھل، سبزی اور مختلف قسم کی پروٹینز کی چیزیں شامل ہیں. سو اچھی غذا جو ضروری نہیں لیوش ہو، اچھی مینٹل ہیلتھ کے لیے وہ جو نشہ آور چیزیں ان سے اجتناب، پولوشن سے باہر رہنا، اپنی صفائی کا خیال رکھنا اور ورزش.
ये कुछ चीजें बेसिक कानून है जो इंसान की सेहत में कंट्रीब्यूट करता है। अगर आपकी ग़िज़ा अच्छी होगी, आप रोज आना आधा पौना घंटा वर्जिश करेंगे, आप लोगों के साथ बैठने में मिलने में अपने इमोशंस को कंट्रोल रखेंगे, तो फिर महंगा खाना खाना और सस्ता खाना खाना मैटर नहीं करता। फिर मैटर करता है कि आपको खुशी किस चीज में मिल रही है। फिर आपको खुशी मिलेगी वो सोशल काम करके जो शायद जिनमें पैसे नहीं लगते। आई एग्री कि हमें एक एंटरटेनमेंट सिस्टम जो है उसके लिए अवेलेबिलिटी ओवरऑल मौजूद होनी चाहिए, लेकिन रुका जिन जगहों पे ये अवेलेबिलिटीज नहीं है वहां भी लोग खुश रहते हैं। बहुत सारे बर्फानी इलाके हैं इस मुल्क में भी हैं और बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जहां पे कुछ भी अवेलेबल नहीं है, इवन देन लोग वहां पे खुश रहते हैं, इसलिए कि वो वर्जिश करते हैं, अच्छी ग़िज़ा का इस्तेमाल करते हैं, अपने इमोशंस को जज्बात को कंट्रोल करते हैं, नशे से दूर रहते हैं, पोल्यूशन से दूर रहते हैं, सेहत का ख्याल रखते हैं। सेहत का ख्याल रखेंगे तो फिर आप हम 3 दोस्त 4 दोस्त मिलके बैठ जाएं, बातों में घंटों गुजर जाते हैं और आप एंजॉय कर सकते हैं, आपकी ज़हनी सेहत अच्छी हो सकती है। और वही उसके बरक्स आप लेविश रेस्टोरेंट में खाना खाएं और वहां पे आप उड़ते रहें, तो फिर आपको क्या मजा आएगा। बिल्कुल। टू ऑल द पीपल आउट देयर जिन्होंने हमें अभी अभी ज्वाइन किया है, यू ट्यून इनटू द प्रोग्राम सेहत की बात वेरिक के साथ। मैं हूं आपकी मेजबान रुबाह मुबशर। मेरे साथ डॉक्टर नासिर सईद खान मौजूद है, एसोसिएट प्रोफेसर एंड डायरेक्टर फैकल्टी डेवलपमेंट, डिपार्टमेंट ऑफ साइकाट्री, क्वींस यूनिवर्सिटी कनाडा से इनका ताल्लुक है। डॉक्टर साहब, अगर हम लोग बात कर लें इंडिविजुअल लेवल पे, क्योंकि आज हम क्योंकि सबकी बात कर रहे हैं, तो एक बच्चा जब बड़ा हो रहा होता है, एक नन्हा पौधा जब तनावर दरख्त बन रहा होता है, तो कौन कौन से एलिमेंट्स हैं जो उनकी परवरिश में केटर करने चाहिए? बिकॉज एवरीवन वांट्स कि वो कोई ऐसा बच्चा जो है वो माशरे को ना दे, एक ऐसा ग्रोन अप एडल्ट माशरे को ना दे जो कि ज़हनी तौर पे बीमार हो, जो कि दूसरों की तकलीफ का बायस हो। कोई माँ बाप ये नहीं चाहते, लेकिन समहाउ ये हो रहा है और हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे लोग हैं जो कि ये डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हैं। तो इसको किस तरह से मिनिमाइज कर सकते हैं? और एक इंडिविजुअल जब बड़ा हो रहा होता है, उसकी पर्सनालिटी में कौन कौन से ट्रेट्स और कैसे कैसे डेवलप करके हम एक बेहतर माशरे की तरफ जा सकते हैं? रुबा, बेहतर मुआशरे के बेसिक असूल फिर वही हैं जो मैंने पहले भी कुछ बयान किए। अगर हम तालीम पे, अगर हम लोगों की फलाह पे, हम इक्वालिटी पे, जस्टिस पे और इन चीज़ों पे फोकस करें, तो ये सारी चीज़ें मुआशरे को बेहतर ज़हनी सुकून के अच्छे लोग इनफराद पे लेकर जा सकती है। हमारे यहाँ जब डिस्पैरिटीज जनरेट होती है ना, एक बड़े और छोटे की तमीज, अब बड़े छोटे से मुराद उम्र की बड़ा छोटा नहीं, रुतबे का बड़ा छोटा होना, ठीक है। आप हमारे मुआशरे में देखें, मैं अभी भी ये सोच के परेशान होता हूं कि हमारे यहाँ अभी भी वही कल्चर है कि अगर मैं चल रहा हूँ तो जो मेरे सबऑर्डिनेट या मातहत हैं वो मेरे पीछे चलेंगे, वो कभी मेरे साथ या मेरे से आगे जाने की कोशिश नहीं कर सकते। ये डिस्पैरिटीज, छोटी छोटी डिस्पैरिटीज हमारी जिंदगी में, बेमकसद की डिस्पैरिटीज हमारे जहन में इंतशार पैदा करती हैं और फिर हम कंपैरिजंस में ज्यादा पड़ते हैं, ठीक है। जिन मुआशरों में ये डिस्पैरिटीज नहीं होती, ठीक है, तमीज अलहदा चीज है। आप तमीज में रहें, अच्छे रहें, इसका मतलब ये नहीं कि आप किसी के साथ नहीं चल सकते। अगर मैं रुतबे में बड़ा हूं, मतलब मैं पोजीशन में प्रोफेसर हूं, तो मेरा मेडिकल ऑफिसर मेरे साथ नहीं चल सकता, मेरे पीछे चलेगा। क्यों? ये डिस्पैरिटीज फिर सोशल लेवल पे भी हैं, फाइनेंशियल लेवल पे भी हैं, इंडिविजुअल लेवल पे भी हैं, सरकारी लेवल पे भी हैं, और यही डिस्पैरिटीज हमारे बच्चों में भी बचपन से डाल दी जाती है। और उन डिस्पैरिटीज को जब बच्चा देखता है, ये गुर्बत क्यों, ये अमारत क्यों, सो इन डिस्पैरिटीज में पढ़ के फिर इंसान के जहन में मजीद इंतशार पैदा होते चले जाते हैं। डोमेस्टिक वायलेंस है, लोगों का एक दूसरे से बात करने में गुस्से वाला रवैया है, किसी को कोई इंसान को इंसान समझें, उसको वैल्यू दें। पैसे की कोई कदर कीमत नहीं है, कोई कब्र में पैसा लेके नहीं जाता, राइट। लेकिन हमारा रवैया ये होता है कि हमारे पास एक अच्छी गाड़ी, अच्छा कार, अच्छा खाना, अच्छा रेस्टोरेंट, अच्छा सिनेमा, ये सब अच्छे कंपैरेटिव हैं।
अच्छा मैं हूं अगर मेरा रवैया मेरे इर्द गिर्द वालों के साथ अच्छा है, और अगर मेरा इर्द गिर्द वालों के साथ रवैया अच्छा है तो मेरी ज़हनी सेहत अच्छी है, मेरे अंदर गिल्ट का मादा नहीं होगा, लो सेल्फ एस्टीम नहीं होगी, मेरे अंदर जेलसी का मादा नहीं होगा। ये वो नेगेटिव इमोशंस हैं जो हमारी ज़हनी सेहत को तबाह कर देते हैं जब हम कंपैरिजंस में जाते हैं और अच्छे बुरे के उसमें सेंस में चलते हैं। ऑल आप राइट, डेवलप्ड वर्ल्ड में और अंडर डेवलपमेंट में सबसे बड़ा फर्क ये देखेंगे, डिस्पैरिटीज, इक्वालिटी। ऑलराइट। डॉक्टर साहब, एक चीज जो है जिसमें आपने क्लासेस के हवाले से बात की, ये एक जो है हम लोग मुख्तलिफ ग्रोहों में तकसीम है। अक्सर औकात मैंने लोगों को देखा है, बल्कि आज सुबह ही मैं टेलीविजन पर प्रोग्राम देख रही थी कि जहां हम लोगों ने ये बात उस टेलीविजन पर जो है वो ये बात कही जा रही थी कि एक खातून जिनके हाथ के धुले हुए कपड़े या उनके हाथ के धुले हुए बर्तन जो है हम साफ कंसिडर करते हैं, लेकिन हम उनके साथ नहीं बैठते जस्ट बिकॉज वो इतनी साफ नहीं है। तो ये जो एक अपनी मर्जी जहां हम समझते हैं वहां हम चीज को साफ कंसिडर कर लेते हैं, बाकी तमाम चीजें जो है वो ब्लैक हैं, बाकी तमाम चीजें गंदी हैं। इस पूरे सिनेरियो को, उस पूरे माइंडसेट को हम किस तरह से तब्दील कर सकते हैं, क्योंकि ये अभी नेक्स्ट 10, 20, 30 years में तो नहीं होने वाला, इट विल टेक लाइक hundreds of years आई बिलीव, क्योंकि ये बहुत पीछे से आ रहा है। ये चीज फौरी तौर पे भी हो सकती है, ये सोच की खराबी है। मैं अक्सर मिसाल देता हूं, मैं इस वक्त जिस जगह पे बैठा हुआ हूं, मेरे हमसाए में जो शख्स है उसका घर एग्जैक्टली मेरे घर जैसा है, और मेरे इस तरफ दूसरी साइड पे जो मेरा हमसाया है उसका घर भी एग्जैक्टली मेरे घर जैसा है। सो हम इस पूरी लेन में एक जैसे घरों में रहते हैं, लेकिन हम एक जैसे फाइनेंशियली शायद ना हो। कोई बैंक में क्लर्क है, कोई डॉक्टर है, कोई नर्स है, कोई पैरामेडिकल स्टाफ है, कोई टैक्सी ड्राइवर है, लेकिन सब एक जैसे घरों में रहते हैं, राइट? ये डिस्पैरिटीज हैं जो पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं। ये बड़ा घर, ये छोटा घर, ये गरीब, ये अमीर। वही बात कि एक मेड आपके घर में जो बर्तन धो रही है, उसके धोए हुए बर्तन में आप खाना खा लेते हैं, ठीक है, लेकिन आप उसको अपने साथ कुर्सी पे नहीं बिठा सकते क्योंकि वो गंदी है। ये गंदगी की सोच असल में उसकी गंदगी से रिलेटेड नहीं है, ये सोच की हामिल है। मैं अगर उस सोच को ठीक करूं तो मेरा पहला फर्ज क्या होगा कि वो खातून जो मेरे घर में बर्तन धो रही है उसके कपड़े भी उतने ही साफ हों जितने मेरे साफ हैं, उसका मुंह भी उतना ही साफ हो जितना मेरा साफ है। उसके लिए उसको क्या चीजें चाहिए, जो चीजें चाहिए आप प्रोवाइड कर दें, आप उसको प्रोवाइड कर दें, आप उसको साथ बिठा लें, आप उसके साथ बैठ के खाना खाएं, कोई डिस्पैरिटी नहीं होगी। लेकिन ये इक्वालिटी हमारी सोच में कब आएगी? क्योंकि हमारी सोच में ये चीज इक्वालिटी नहीं आ सकती। हम हर चीज को पैसे के तनासब से तोलते हैं, हम हर चीज को मटीरियलिस्टिक चीजों से तोलते हैं, जबकि अगेन आप डेवलप्ड मुल्कों में जाएं, आप उनको कंपेयर करें तो वहां पे लोग, तमाम लोग जीन्स पैंटें पहनते हैं, चाहे वो एग्जेक्टिव हो, चाहे वो स्टूडेंट हो, चाहे वो काम करने वाला हो। सो अगर जीन्स सारे लोग पहन रहे हैं, एक एक कपड़े का, लिबास का उन्होंने तरीका दे दिया, उसमें डिफरेंस कोई नहीं है, ठीक है। हाँ, अमीर आदमी जो है वो शायद ब्रांडेड जीन्स पहन लेगा और गरीब आदमी शायद आम वॉलमार्ट की जीन्स पहन लेगा, लेकिन जीन्स जीन्स ही होगी। हमारी सोच में जब तक ये तब्दीली नहीं आएगी कि हमें इंसान को इंसान समझना है, हमारी जहनी सेहतें ठीक नहीं होंगी। और इन जहनी सेहत को ठीक करने के लिए हमारी सोच और रवैये में अवेयरनेस, उस स्टिग्मा को करेक्ट करना, उन चीजों को बेहतरी की तरफ लेकर आना सबसे जरूरी चीजें हैं। हमारे रिलीजियस स्कॉलर भी बोलते हैं, हमारे मजहब के लीडर भी बोलते हैं, हमारे सियासी लीडर भी बोलते हैं, लेकिन होता नहीं है क्योंकि हम खुद रोल मॉडल खराब हैं। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज जो है वो मैंने अक्सर सुनी है कि अगर आपसे जो है वो कोई गलत रवैया इख्तियार करता है, आपकी मेंटल हेल्थ को डिस्टर्ब कर रहा है, या किसी वजह से आप परेशान हो रहे हैं किसी के रवैये से, तो ये तो हजरत अली का भी कॉल है कि आप जो है वो उससे इखलाक से पेश आएं,
کیونکہ وہ الٹیمیٹلی ہی اپنا جو ہے وہ ٹیمپر لوز کر دے گا, وہ تھوڑا ٹھنڈا ہو جائے گا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پیار سے بات کرنا اٹس سیلف ایک بڑا کریجیس بات ہے. میں اگر جو ہے ایسی سچویشن میں ہوں جہاں کوئی مجھے جو ہے وہ مجھ سے اونچی آواز میں بات کر رہا ہے, تو میرا ابرپٹ ریئیکشن یہ ہوگا کہ میں بھی اس سے اونچی آواز میں بات کروں گی. اس مومنٹ پر, وہ جو 2 سیکنڈ کا مومنٹ ہے, اس میں کنٹرول کیسے لائیں؟ اب اس میں ربا پھر وہی بات آ گئی کہ دیکھیں, میں مثالیں کمپیریزنز کی دے رہا ہوں اس ملک میں اور پاکستان میں, اور اس کی واحد ریزن ہے کہ ساری زندگی میں اس پاکستان میں ہی رہا ہوں, اور ابھی بھی میں پاکستان میں ہی کام کرتا ہوں اور پاکستان میں مریض بھی دیکھتا ہوں. سو میں پھر وہی کمپیریزنز کی بات کروں گا. یہاں پہ ہم سڑک پہ چلتے ہوئے لوگوں کو مسکراہٹ دیتے ہیں اور بدلے میں اگلا بھی مسکراہٹ میں ہمیں جواب دیتا ہے. پاکستان میں چلتے ہوئے میں سڑک پہ کسی شخص کے ساتھ بھی مسکرا کر دیکھوں تو پہلا چیز کیا ہمارے ذہن میں آتی ہے, یہ میری طرف ہنس کیوں رہا ہے, وہ پاگل ہے, رائٹ. دوسری چیز ذہن میں یہ آتی ہے, وہ یا میری طرف دیکھ کے ہنس رہا ہے, لائن مار رہا ہے, یا کوئی چکر ہے, کوئی گڑبڑ, رائٹ. سو ہمارے ذہنوں میں اتنی نیگیٹیوٹی بڑھ گئی ہے کہ ہم اچھی چیز کو اچھا سمجھ نہیں رہے. اگر کوئی شخص آپ کی طرف مسکرا کے دیکھ رہا ہے تو بدلے میں آپ بھی مسکرا دیں. ہمارے مذہب کا حصہ ہے, ہم جب ملتے ہیں ہم بولتے ہیں السلام علیکم, اور یہ FM 100 کا کتنا اچھا لوگو ہے, السلام علیکم پاکستان. میں ہمیشہ لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ وہ جو جوش اور وہ جو مزہ اس گریٹنگ میں ہے, وہ مزہ کسی گریٹنگ میں نہیں. کیا ہم سڑک پر چلتے ہوئے جو ہمارا حق بنتا ہے, کیا ہم ارد گرد والوں کو سلام کرتے ہیں؟ اگر کوئی غریب شخص سائیکل پہ جا رہا ہے اور میں موٹر سائیکل پہ جا رہا ہوں, کیا میں اس سائیکل والے کو سلام کروں گا؟ نہیں کروں گا. کیوں نہیں کروں گا؟ اور اگر میں کر لوں گا تو کیا برائی ہے؟ ہو سکتا ہے وہ شخص میرے اس سلام سے خوش ہو جائے. ایک گاڑی چلتے ہوئے لڑائی ہوتی ہے سڑک کے اوپر, 100 کا مجمع اکٹھا ہوتا ہے, سب دیکھنے والے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, 2 شخص آپس میں لڑ رہے ہیں, صلح کرانے والے شاید 2-4 ہوتے ہیں, باقی سب دیکھ رہے ہوتے ہیں. ہم سب مل کے صلح کیوں نہیں کرا دیتے؟ ہم سب کیوں نہیں ایک دوسرے کو برداشت کرتے؟ میں آپ کو کیوں نہیں برداشت کر سکتا؟ اگر میرے اوپر کوئی شخص چلا گیا ہے اور وہ اچھا ہو گیا ہے تو میں اس کو برداشت کیوں نہیں کر سکتا؟ اس کو اپریشیٹ کیوں نہیں کر سکتا؟ ہم لوگ اچھی چیز کو اپریشیٹ نہیں کرتے, ہم لوگ بری چیزوں کو ہم صرف کرٹیسزم کرتے ہیں سیاست پہ, ہم کرٹیسزم کرتے ہیں حالات پہ, ہم کرٹیسزم کرتے ہیں پیسوں پہ, ہم کرٹیسزم اس چیز پہ نہیں کرتے کہ ہم کیا ہیں. کیا ہمیں ٹھیک نہیں ہونا؟ انڈیویجول ٹھیک ہوں گے معاشرہ ٹھیک ہوگا, انڈیویجولز ٹھیک نہیں ہوں گے معاشرہ ٹھیک نہیں ہوگا. سو فرد ملت سے ہے, وہ جو اقبال کے شعر ہے, that is the basic concept. ڈاکٹر صاحب, اب چونکہ ایک تو کانورسیشن جو ہے یہ بہت میرے خیال سے اس پر گھنٹوں بھی بات کی جائے تو کم ہے, بٹ سنس جو ہے وہ اب آخری 5 منٹ رہ گئے ہیں اور ہم لوگوں نے کانورسیشن کو جو ہے وہ تھوڑا سم اپ کرنا ہے. کیا ہمارے میڈیا کا قصور ہے کہ ہم لوگ جو ہے ایسا کانٹینٹ دکھا رہے ہیں کہ جو کہ عدم برداشت جو ہے وہ پیدا کر رہا ہے, جو کہ کیونکہ دیکھیے ٹیلی ویژن جو ہے وہ ایک ٹائم ہوتا تھا کہ جب لوگ دیکھتے تھے وہ اس لیے دیکھتے تھے کیونکہ اٹس اے سورس آف انٹرٹینمنٹ. اب وہاں بھی ساس بہو کے جھگڑے ہیں اور گھر پہ بھی ساس بہو کے جھگڑے ہیں. جب گھر پہ بھی ڈپریشن ہے اور ٹیلی ویژن پہ بھی ڈپریشن ہے, تو تب تو میرے خیال سے وی آر گوئنگ نو ویئر, ابھی ہم ادھر ہی ہیں. دیکھیں ربا, میڈیا کا ڈیفینیٹلی رول تو ہے, اس میں تو کوئی شک شبے والی بات ہی نہیں, ٹھیک ہے. جو ہم دکھائیں گے لوگ اس کو محسوس کریں گے. لیکن ٹھیک ہے, میڈیا چلتا ہے اپنے بینیفٹ کے لیے. وہ سروے کرتے ہیں کہ کس کی ویورشپ زیادہ ہے, اور ویورشپ زیادہ ہوتی ہے ٹاک شوز کی جن میں لڑائیاں جنریٹ کی جاتی ہیں. اس کی ویورشپ زیادہ ہوتی ہے, لوگ اس کو زیادہ دیکھتے ہیں, میڈیا زیادہ پیسے کماتا ہے. میرا مقصد صرف ایک ہوتا ہے, اس زیادہ ویورشپ میں جہاں پہ ان ٹاک شو میں ہائٹنڈ کمیونیکیشن ہو رہی ہوتی ہے اور لڑائی جھگڑے اور سیاسی گفتگو ہو رہی ہوتی ہے, اگر ہم اچھی باتیں بھی کر دیں, صحت کی باتیں بھی کر دیں, کچھ ایک چھوٹا سا بھی میسج دے دیں, تو میرا خیال ہے امپیکٹ آنا شروع ہو جائے گا. لوگ رویہ اپنا جب تک نہیں بدلیں گے چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی,
اور رویہ بدلنے کے لیے جیسے آپ نے پہلے بات کی تھی کہ اسکول سے رویہ بدلنا شروع ہوگا. گریڈنگز، کمپیریزنز، کمپٹیشنز، اچھے برے کی جو تمیز ہے وہ بجائے اچھے برے کی ویلیو سسٹم کے اوپر تمیز ہو، پیسوں پہ تمیز کی جاتی ہے. جب تک وہ چیزیں ختم نہیں ہوں گی چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی. جس معاشرے میں ایک صفائی کرنے والے کو برا سمجھا جائے اور ایک بیوروکریٹ کو اچھا سمجھا جائے وہ معاشرہ بہتر نہیں ہو سکتا. جب تک ہم ان سب کو ایک لیول پہ انسان سمجھ کے ٹریٹ نہیں کریں گے معاشرہ ٹھیک نہیں ہوگا. صحت کی بات، ذہنی صحت کی بات، بیسک اصول: ورزش کریں، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، لوگوں کا خیال کریں، جیلسی اور نیگیٹو ایموشنز کو بند کریں، سمیٹیں، کنٹرول کریں اور غصے پہ قابو پائیں. چیزیں بہتر ہو جائیں گی. Alright. ڈاکٹر صاحب اب چونکہ آخری 1 منٹ رہ گیا ہے تو کیا میسج دینا چاہیں گے ان تمام لوگوں کو جو اس وقت ہمارے ساتھ جڑے ہو؟ اور میں ہمیشہ یہ میسج دیتا ہوں اور FM100 کے ذریعے بھی یہی میسج دوں گا: ذہنی صحت ہر انسان کا ایک حق ہے اور ذہنی صحت صرف اسی صورت میں آئے گی جب ہم اس کو سمجھیں گے، اور سمجھیں گے اسی وقت جب اویئرنیس کریٹ ہوگی. اپنے ارد گرد معاشرے میں دیکھیں اور جہاں آپ کو لگے کہ کوئی شخص اذیت میں مبتلا ہے، جو اذیت ذہنی ہے، جذباتی ہے، ایموشنل ہے، کسی نہ کسی پروفیشنل کو ضرور رابطے میں رکھیں، کانٹیکٹ کر لیں. اپنا خیال رکھیں، لوگوں کا خیال رکھیں، معاشرے کو بہتر کریں. Alright, ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ ٹو آل دی پیپل آؤٹ دیئر جنہوں نے ہمیں بہت لیٹ جوائن کیا ہے. یو کین اسٹل واچ دا پروگرام آن فیس بک. ہمارے ساتھ ڈاکٹر ناصر سعید خان موجود تھے، ایسوسیٹ پروفیسر اینڈ ڈائریکٹر فیکلٹی ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ آف سائیکاٹری، کوئنز یونیورسٹی کینیڈا. آگے بھی انہیں جو ہے وہ زحمت دیتے رہیں گے اور بہت سارے موضوعوں پہ بھی جو ہے وہ بات کرتے رہیں گے. آپ سن رہے تھے اور دیکھ رہے تھے صحت کی بات ویرے کے ساتھ. اب ہم پروگرام کے اختتام کو پہنچے ہیں. آپ کو یہ پروگرام کیسا لگا فیڈ بیک دے سکتے ہیں فیس بک پیج پر FM100 کے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ربا کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد اللہ حافظ.